नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है, जो मौजू है हमारे शो पे, आज हमने बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि रमज़ान शरीफ है और रमज़ान में जो रोज़े हैं वो फ़र्ज़ किए गए हैं। अगर आप सहरी की बात करें, इफ्तारी की बात करें तो ये दोनों करना सुन्नत है। मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं नाज़रीन जिनकी बारे में मैं बोलूँ कि सहरी और इफ्तारी जो है वो खाने को सिर्फ़ और सिर्फ फ़र्ज़ समझ लेते हैं कि ये खाना है, ये खाएंगे तो ये हम पे फ़र्ज़ है। जो मुर्ग़ मुसल्लम है वो भी खाते हैं, पराठे भी खाते हैं। इफ्तारी खुलती है तो सारा ऑयली आइटम जो है वो उनको लगता है सिर्फ उनके लिए है, क्योंकि तली हुई अशिया जो है उसका बहुत इस्तेमाल करते हैं, आपको पता है। तो उनकी ये कोशिश होती है कि अपने जो पेट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा भर लें, ठीक है, और पानी भी इस तरह से पी लें। मतलब मैं हमेशा ये कहती हूँ, सहरी के टाइम पे भी कुछ लोग ना इतना पानी पी रहे होते हैं, इतना पानी। भाई मैं ये कहती हूँ, आप ऊँट थोड़ी हैं। ऊँट जो है अपने हलक में जो है ना वो स्टॉक कर लेता है पानी। इंसान कोई ऊँट थोड़ी है जो अपने गले में स्टॉक कर लेगा पानी। अच्छा, रोटियां भी ऐसे खाते हैं सहरी के टाइम पे ना, 3 टाइम की रोटियां, 3 रोटियां आराम से, जो एक उनका सुबह नाश्ता निकाल दे, एक उनका दिन निकाल दे और एक उनकी रात की क्रेविंग। यार कुछ लोग तो आउटडोर भी जाते हैं सहरी करने के लिए, बाहर पाए खाते हैं, निहारी खाते हैं, हलवा पूरी खाते हैं, सहरी में पता नहीं क्या क्या खा जाते हैं। भाई ये जो 2-3 दिन की खुराक की एक वक्त में सहरी में खा जानी है क्या? और बाहर के गंदे खाने कैसे खा लेते हैं आप लोग, कैसे सहरी कर लेते हैं? खैर, इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि सेहत हज़ार नेमत है। नईमा जी हमारे साथ होती हैं और पूरी ट्रांसमिशन का ही हिस्सा है हमारे साथ। तो हर्बलिस्ट हैं, हम इनसे पूछेंगे सबसे पहले कि किस तरीके से सहरी का एहतमाम होना चाहिए, क्या क्या खाना चाहिए, किस तरीके से। और साथ हमारे पास मौजूद हैं फ़रहान साहब जो कि हाफिज़ है, फ़रहान हनीफ़ साहब, हकीम साहब हैं। हमारे मॉर्निंग शो पे तो बहुत मदऊ होते हैं, आज इनको सेहत के लिए यहाँ पे मदऊ किया है कि आज हिकमत में क्या क्या चीज़ें हैं तो वो भी हमें ज़रूर बताएं। हम गाइड जो है गाइडलाइन इनसे लेंगे और अपनी डाइट को थोड़ा सा जितना बेहतर कर सकें वो करेंगे, क्योंकि अभी भी बहुत सारे रोज़े जो हैं वो हमने रखने, तो हम सेहत के साथ रखें तो अच्छा है। एक रिसर्च है वो मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली एक रिसर्च की 70% लोगों को चेक किया गया कि जो 100% लोग हैं उनको पकड़ा और बोला कि आप जो है ना, जो शुगर के पेशेंट हैं वो रोज़े रखें। तो उनकी रोज़ों में उन्होंने चेक करना था कि इनकी जो इंसुलिन है, इनकी जो शुगर लेवल है वो किस तरीके से बैलेंस होती है। तो 70% लोगों की जो शुगर थी वो बल्कि कम हो गई, नॉर्मल हो गई और वो नॉर्मल लाइफ में वापस आ गए। तो रोज़े तो इतनी इसमें बरकत है। अब हम पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी है नईमा जी? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है जी देखिए, सेहत हज़ार नेमत है। बिल्कुल तो बिल्कुल आज हमें सेहत के बारे में बताइए, हम किस तरीके से सहरी का क्या एहतमाम करें मैं आपकी जिससे हम बात भारी को भी ना रहें। हाँ जी, मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ाऊंगी कि जो शुगर पेशेंट है ना, जिस तरह मैं सबको बताती हूँ, मैं खुद एक डायबिटिक पेशेंट हूँ, उनके लिए जो रमज़ान है, जो रोज़े हैं, रोज़े रमज़ान के रोज़े भी, उसके अलावा रोज़े भी जितने भी हैं, तो वो एक नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। कि देखिए, फास्टिंग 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 एक बात होती है कि फास्टिंग करें, ठीक है, मॉडर्न इसका हमने कर दिया है कि इंटरमीडिएट फास्टिंग करें, आप इतनी देर का गैप दें, ये दें, जहाँ की बात सारी रोज़े पे ही आती है। अगर आप रोज़ा रखिए, रोज़ा जो ख़ास तौर पे शुगर पेशेंट हैं और इसके अलावा कोई भी जो डाइट करते हैं उनके लिए मैं कहती हूँ एक बहुत बड़ी नेमत है। वैसे तो हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी नेमत है एज ए बीइंग मुस्लिम, लेकिन वैसे भी आम लोगों के लिए जो रोज़ा है वो बहुत बड़ी नेमत है। रोज़े में ये है कि सहरी की तरह आपने बात किया, मैं सहरी की तरफ आती हूँ, हमेशा सादा ग़िज़ा का इंतखाब करें, सादा ग़िज़ा खाएं। ये मुर्ग मुरग्गन, जिस तरह आपने बताया कि पराठे भी खा रहे हैं, 3-3 पराठे खा रहे हैं, तो साथ में निहारी भी चल रही है, तो ये अपने साथ ज्यादती करने वाली बात है। एक्चुअली जो हम इस मर्ज का शिकार अच्छा, हुए वो जो सालन बनाते हैं सहरी के टाइम पे, कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं कुछ लोग, ठीक है, उससे सीना कितना जलता है। सीना कितना जलता है। देखिए, सबसे पहले जो अगर आपका सबसे पहले अगर आपका मैदा खराब है तो समझिए आपका पूरा सिस्टम खराब है। मैदे को तंदुरुस्त रखती हूँ। सहरी की आपने बात की, सहरी पे मैं ये सजेस्ट करूंगी, मल्टीग्रेन आटा सिर्फ एक डायबिटिक पेशेंट के लिए नहीं है, ठीक है, मल्टीग्रेन आटा आप सब खाएं, ताकतवर आटा है ना, ताकतवर आटा है ना, बस इसको समझने की बात है। और रोटी का इस्तेमाल कम करें। ये नहीं है कि बाज़ लोग कह देते हैं रोटी खानी नहीं है, मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करती। मैं खुद एक डायबिटिक पेशेंट हूँ, लेकिन मैं तो रोटी खाती हूँ, ठीक है, रोटी खाएं, लेकिन उसके अंदर जो हम ऐड कर देते हैं उसके साथ में इतना इतना हम सालन लेते हैं, सालन के साथ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और ये सारा एक जो हम मिला के और जो अपने स्टमक को डिस्टर्ब करते हैं, बीमारियां वहीं से बनना स्टार्ट हो जाती है। बेहतर ये है कि आप ग़िज़ा को समझ के और सादा ग़िज़ा का इंतखाब करें। हकीम साहब, आप भी मुझे बताइएगा कि मैदे के ऊपर जो असरात होते हैं
اسپیشلی یہ مرغ مسلم کھا کے اور یہ جو لال مرچوں کے سالن بنا کے ہم کھاتے ہیں، پھر کلرڈ فوڈ بھی کھاتے ہیں، تو یہ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو یہ رمضان ٹرانسمیشن ہے، تو اس میں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا نا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اس میں اگر ہم اسی کی بنیاد پہ روزے رکھتے ہیں تو اس میں ایک تو ہماری ڈائٹ، ہماری طبیعت ٹھیک ہوتی ہے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارے پچھلے سارے کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اب آتے ہیں سحری اور افطاری۔ سحری میں دیکھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ ایک حصہ جو سٹمک ہے نا ہمارا معدہ، اس کا ایک حصہ کھانا کھائیں، ایک حصہ پانی اور ایک حصہ خالی چھوڑ دیں تاکہ آپ کا نظام جو ہے ڈائجسٹو سسٹم ٹھیک ہو جائے۔ آج ہمارے معاشرے میں ہوتا کیا کہ ہم جو غذا لیتے ہیں نا، ڈائٹ لیتے ہیں، بعض اوقات پیشنٹ ایسے آتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم صبح کا ناشتہ کرتے ہیں دوپہر کا کھانا اگر نہیں نہ کھایا تو ٹینشن لگ جاتی ہے ہمیں، حالانکہ طبیعت بالکل ٹھیک ہوتی ہے لیکن ایک ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم نے دوپہر کا کھانا نہیں کھایا۔ اور اکثر گھروں میں مائیں جو ہیں وہ ایسے ہی کرتی ہیں، اگر ایک ٹائم کا کھانا سکپ ہو گیا تو پریشان ہو جاتی ہیں، پھر وہ چیز بنا کے دے، یہ بنا کے دے۔ آج ہمارے بچوں کے اندر سب سے زیادہ کمزوری اسی وجہ سے ہے۔ اور جو روزہ ہے بیسیکلی یہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ آپ نے بات کی شوگر کی، آج سب سے زیادہ جو شوگر پیشنٹ ہے وہ ٹائپ 2 کا ہے، لیور فیٹی کا ہے۔ اب لیور فیٹی دیکھیں روزے سے بڑھ کر کون سی ایسی چیز ہو سکتی ہے جس سے لیور جو ہے آپ کا نارمل حالت میں آ جائے؟ اب آپ کی فیٹ تو ساری ختم ہو جائے گی۔ اور روزہ میں سمجھتا ہوں رمضان کا تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں اتنا بڑا تحفہ دیا ہے، یہ رمضان کا مہینہ اگر ہم اچھے طریقے سے عبادت کریں، اور ہم نے یہ جو آپ نے شروع میں بات کی کہ ہم نے اس کو ایسا بنا لیا وہ سسٹم کہ افطاریاں بھی باہر کرنے جاتے ہیں، سحریاں بھی باہر کرنے جاتے ہیں، اور گھر میں بھی کریں تو اتنی زیادہ ہیوی قسم کے کھانے ہوتے ہیں۔ روزہ تو ہمیں یہاں پہ تقویٰ سکھا رہا ہے، متقی بنا رہا ہے، پرہیزگار بنا رہا ہے۔ ہمیں یہاں پہ کیا چاہیے؟ ہم وہی جو اپنے اوپر 10-12 غذائیں بنا کے بیٹھ جاتے ہیں وہ ہم غریبوں کی مدد کریں، وہی ہم کسی کو افطاری کروا دیں، وہی ہم کسی کو سحری کروا دیں، یا ہم صدقہ خیرات کر دیں، اور اپنی غذا جتنی سادہ لیں گے، یہ آپ بات کر رہے تھے نا سادہ غذا دیکھیں، آپ انبیاء کی زندگی دیکھیں، اس کے بعد صحابہ کی زندگی دیکھیں، اس کے بعد ہم اپنے بڑوں کی زندگی دیکھیں، ان کی غذا کیا تھی؟ صبح کے ٹائم پہ ہر گھر میں چوری بنتی تھی دیسی گھی کی، اور وہ اتنی کمال کی چیز ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں ڈائجسٹو سسٹم خراب ہو گیا جی، ہمارا سٹمک خراب ہو جاتا ہے، کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے روزوں میں، آپ چوری صبح بنا کے کھائیں، لسی لیں، دہی لیں، آپ روٹی اتنی کھائیں جتنی ضرورت ہے۔ جو آپ نے بات کی پانی اتنا زیادہ صبح پئیں گے کہ پتہ نہیں دوبارہ پانی ملنا ہی نہیں ہے، حالانکہ جب آپ نے لسی پی لی ہے، آپ نے دہی استعمال کر لیا تو آپ کے اندر پانی کی کمی ہو ہی نہیں سکتی انشاءاللہ۔ تو پانی آپ نارمل مقدار میں پئیں جتنا پینا ہے۔ اسی طرح جب سحری افطاری کریں تو سادہ غذا سے کریں۔ سادہ غذا کیا ہے؟ پہلے کھجور کھائیں، اس کے بعد سادہ پانی پئیں، اس کے بعد جو بھی آپ نے فروٹ چاٹ یا جو بنایا وہ کھائیں، پھر آپ نماز پڑھیں، نماز پڑھ کے تھوڑا سا جو آپ نے کھانا کھانا ہے وہ کھا لیں، تو انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ فٹ رہیں گے۔ بریک کے بعد جب دعا جوائن کریں گے تو آپ مجھے تھوڑے سے ڈیٹیل میں جا کے اس کو بتا دیجیے گا کہ اگر کوئی بلڈ پریشر کا مریض ہے تو کیا کھا لے، ٹھیک ہے، کوئی کانسٹیپیشن کا پیشنٹ ہے تو کیا کھا لے، اگر کسی کو شوگر چل رہی ہے تو پھر بھی آپ دونوں جو اپنے حساب سے بتا سکتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے۔ تو ہم بریک لیں گے، مگر آج کا شو جو ہے وہ صرف ہم صحت کے اوپر بات کریں کیونکہ صحت ہزار نعمت ہے۔ ٹھیک ہے، بریک۔ وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم